औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पनाह मांगता हूँ अल्लाह के साथ शैतान मरदूद से। शुरू करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामीन, मैं वकार मुनीर प्रॉपर्टी खोज नामा चैनल इस्लामाबाद के प्लेटफार्म से आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ अपनी एक नई वीडियो की शक्ल में। उम्मीद करता हूँ तमाम अहबाब ठीक होंगे। मैं आपकी खैरियत का तलबगार हूँ, आप मेरी खैरियत के तलबगार रहें। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज का मेरा जो मौजू होगा वो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। मैक्सिमम वो 8 मिनट की वीडियो होगी। मेरे काफ़ी दोस्त मुझे ये कहते रहते हैं कि आप जो वीडियो है वो थोड़ी बनाया करें, कम वक्त की बनाया करें। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जिन लोगों की इन्वेस्टमेंट हुई होती है वो तकाजा करते हैं कि हमें इन डिटेल चीज़ें जो है वो डिस्कस की जाए, तो उसके लिए वीडियो ज़्यादा हो जाती है। बहरहाल जो साइट के ऊपर चीज़ें बनाई जाती हैं उनके लिए ज़रूरी होता है कि तमाम चीज़ें कवर करने के लिए चीज़ें आ जाती हैं और उसके लिए जो ड्यूरेशन है वो ज़्यादा होता है। बहरहाल आज की वीडियो मेरी 7 से 8 मिनट की मैक्सिमम होगी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, काफ़ी सारे दोस्त हैं जो बार उनकी मुझे कॉल्स आती हैं, उनके मैसेज आते हैं कि वकार भाई हमें कोई आप 20 से 25 लाख के दरमियान कोई प्लॉट बताएं जिसकी हम इंस्टॉलमेंट जिसकी ना हो, फुल पेमेंट के ऊपर हम उसको जो है ना उठाएं और अपने नाम पे ट्रांसफ़र करें। तो बहुत सारी ऑप्शंस हैं उन लोगों के लिए। आज की वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए जिनके पास 20 लाख से 22 लाख 25 लाख रुपए तक जिनके पास पैसे हैं और वो समझते हैं कि हम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और हमारे पास बिल्कुल उनका प्रूफ होना चाहिए। हमें 2 साल 3 या 4 साल वेट ना करना पड़े, हम अपने पैसे को सर्कल करें। सर्कल करने के लिए हमारे पास बहुत सारी ऑप्शंस होती हैं। बेसिकली जो पोजीशन है वो ये होती है कि हम किस जगह पे खड़े हुए हैं, हम तकाजा क्या कर रहे हैं, हमारी ज़रूरत क्या है। हम डेली बेसिस पे कमाना चाहते हैं, मंथली बेसिस पे कमाना चाहते हैं। तो जब हम इस क्राइटेरिया के अंदर आते हैं तो हमारी अमाउंट जो है वो इतनी होनी चाहिए कि हम डेली सर्कल कर सकें, हम उस चीज़ को मंथली पे लेके जाएं या हम सालाना बेसिस पे लेके चल सकें। तो इसके लिए हमारे पास क्या इतनी अमाउंट है। जब इतनी अमाउंट हमारे पास नहीं होती तो उसके अल्टरनेट हमें जाना पड़ता है उनके इंस्टॉलमेंट प्लान के ऊपर। तो फिर ये होता है कि जब हम इंस्टॉलमेंट प्लान पे जाते हैं तो हमारे पास उसमें भी बहुत सारी ऑप्शंस होती हैं। लेट्स सपोज आप चाहते हैं कि हम ऐसी सोसाइटी में इन्वेस्टमेंट करें जो 100% जो है वो NOC अप्रूव्ड हो, ठीक है, और NOC उसका हो और हमें जो प्लॉट है अगर हम उसमें लेते हैं या 4 साल की इंस्टॉलमेंट देते हैं उसके बाद हमारे लिए कोई प्रॉब्लम ना हो, हम उससे इजीली जो है ना मार्केट में सेल परचेज उसकी कर सकें। जब आप ऐसी किसी नामवर सोसाइटी में लेंगे तो लाजमी बात है कि उसके अंदर उसका जो रेट है वो बहुत अप होगा उसकी। जैसे अब मैं फैसल हिल्स की बात करूं, फैसल हिल्स में अगर जाते हैं तो वहां पे आपको 5 मरले का प्लॉट 38,90,000 में पड़ता है। तो उसके डाउन पेमेंट 4,35,000 है। अगर उसकी इंस्टॉलमेंट में जाए तो वो 1,00,000 तकरीबन 92,000 रुपये उसकी इंस्टॉलमेंट है जो आपको पेड करना पड़ती है। हर 3 मंथ के बाद आपको 1,92,000 पेड करना पड़ता है अपनी इंस्टॉलमेंट को रन करने के लिए। तो कुछ ऐसे अहबाब हैं जो मंथली 60-70 हज़ार रुपये पेड नहीं कर सकते। अगर वो ये तकाजा करें कि हमें एक सॉलिड जगह पे इन्वेस्टमेंट करनी है जो 100% कन्फर्म हो, जो मार्केट के अंदर ऑलरेडी प्रोजेक्ट जो है काम कर रहा हो, उसने डिलीवर किया हो, लोगों ने उससे प्रॉफिट गेन किया हो, अगर ऐसी जगह पे आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास लाखों रुपए होने चाहिए। आपके पास उसकी डाउन पेमेंट 4,35 होनी चाहिए। आप 2 लाख रुपया 3 माह के बाद पेड कर सकें हर क्वार्टर के बाद। तो ऐसी जगह हर बंदे के लिए मौजू नहीं होती। देखिए, मुनाफा हर बंदा चाहता है कि मैक्सिमम हो, हर बंदा चाहता है कि मेरी इन्वेस्टमेंट सिक्योर हो। इन चीज़ों के लिए ज़रूरी है कि उसके पास सरमाया भी इतना होना चाहिए। जब आप सरमाया इतना नहीं होता तो उसके लिए फिर आपको देखना चाहिए कि मेरा एरिया कौन सा बनता है, मैं किस क्राइटेरिया के अंदर रह के अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकता हूँ और मेरा कौन सा ऐसा एरिया है जहाँ पे मैं इन्वेस्टमेंट करूँ तो उसके ऊपर मुझे शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म के लिए काम करना पड़े। तो हमारे पास मुख्तलिफ ऑप्शंस होती हैं, हम उसके ऊपर आप लोगों को लेके जा सकते हैं। अगर आप NOC का तकाजा करते हैं तो NOC के लिए आपकी इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। अगर आपके पास पैसे कम है, आप समझते हैं कि मैं 1,00,000, 1,50,000, 2 लाख रुपए तक मैं जो है ना उसकी इन्वेस्टमेंट करता हूं सिर्फ डाउन पेमेंट की मद के अंदर, तो फिर उसके लिए हम एक प्रोजेक्ट को लेके चल रहे हैं ब्लूबर्ड सिटी को, आप उसमें आ जाएं, उसके ऊपर अपनी आप इन्वेस्टमेंट करें। है लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट, आपको 5 से 7 साल उसके ऊपर इत्तफाक करना पड़ेगा। 5 से 7 साल अगर आप उसको लेके चलेंगे तो इंशाल्लाह मैं गारंटी के साथ आपको कहता हूं आपको इंशाल्लाह उसके अंदर फ़ायदा होगा। जिन्होंने आज से 20 से 25 साल
تو اب ہم ان دو چیزوں کے اندر رہ کے کام کرتے ہیں کہ ہمیں اپنے کلائنٹس کی ضروریات کو بھی دیکھنا ہوتا ہے اور اس کی اس ہڈی پسلی کو بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ اس کے پاس پیسے کتنے ہیں۔ دیکھیں ہم بیٹھے ہم کسی ایسی جگہ پہ ان کی انویسٹمنٹ کروا دیں جہاں جو ان کا لیول ہے ان کے لیول سے اپ ہو۔ ہم وقتی طور پہ اپنے کمیشن کے لیے اپنے جو ہمارے ایک ہدف ہوتے ہیں ان کو ہم سامنے رکھتے ہوئے اپنی جو ہم نے جہاں پہ انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، ہم ہر بندہ اس جگہ پہ اس لیول سے انویسٹمنٹ نہیں کر سکتا۔ لیٹ سپوز آپ یہ دیکھیں کہ ہم کسی بندوں کو فیصل ہلز کے اندر لے کے دے دیں فائل، اگر وہ ہر 3 ماہ کے بعد اس کے اندر وہ 2 لاکھ روپے جمع نہیں کروا سکتا اور اپنی چیزوں کا لاس کے اوپر دے، یا اس کی مجبوری سے کوئی بندہ ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کی فائل اس سے پرچیز کرے، تو وہ بندہ ڈسہارٹ ہوگا پراپرٹی کے اندر۔ وہ یہ سمجھے گا میرے ساتھ ڈیلرز نے جو بلف کیا ہے، یا یہ چیزیں دیکھے گا کافی پریشان ہوگا۔ تو ہم کوشش کرتے ہیں اپنے کلائنٹس کے لیے ہم ایک جو ہے نا وہ ایریا منتخب کرتے ہیں کہ آپ کس ایریا کے اندر جو ہے آپ کی انویسٹمنٹ کتنا گرو کر سکتی ہے، کتنے عرصے کے لیے کر سکتی ہے۔ تو لہٰذا میری اپنے ناظرین سے یہ گزارش ہے کہ آپ کے سوالات میرے ساتھ اکثر یہ ہوتے ہیں، آپ کے پاس اگر انویسٹمنٹ جو ہے وہ تھوڑی ہے 10 لاکھ کی ہے، تو آپ کی جو ڈیمانڈ ہوتی ہے، جو آپ مجھ سے سوال کر رہے ہوتے ہیں، وہ آپ کے سوال 50 لاکھ والی جو انویسٹمنٹ ہے وہ اس لیول کے ہوتے ہیں۔ تو میں کسی کو ڈسہارٹ نہیں کرنا چاہتا، میرا مقصد یہ نہیں، لیکن میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ آپ اپنی انویسٹمنٹ کے اکارڈنگ دیکھیں کہ میں انویسٹمنٹ اگر میرے پاس ڈیوریشن کتنا ہے، میں 5 سال کے لیے انویسٹمنٹ کر سکتا ہوں، میرے پاس پیسے کم ہیں۔ اگر آپ کے پاس پیسے زیادہ ہیں تو آپ اس سالوں کے اندر نہیں، آپ مہینوں کے اندر ارن کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو سالوں ویٹ نہیں کرنا پڑے گا۔ تو اس کے لیے آپ پہلے یہ چوز کریں کہ میں کس ایریا کے اندر کتنے عرصے کے لیے اپنی انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہوں، میرے پاس پیسے کتنے ہیں۔ پھر آپ آئیں بیٹھیں، انشاءاللہ ہم آپ کے لیے بہت ساری آپشنز آپ کے سامنے رکھیں گے۔ آپ اس کو بذات خود جو ہے وہ دیکھیں گے اور آپ اس چیز کے ساتھ ایگری کریں گے کہ بالکل یہ ہمارے لیے یہ چیز مناسب ہے، یا ڈیلرز کے اوپر آپ اکتفا کر جائیں، آپ ان کی رائے کے ساتھ چلیں۔ اگر آپ اپنی رائے کو آپ نے استعمال کرنا ہے تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اپنی رائے استعمال کرتے ہیں، وہ پیسہ کمانا جانتے ہیں تو وہ لگانا بھی جانتے ہیں، وہ ہمارے سے بھی زیادہ جو ہے وہ ان باتوں کو سمجھتے ہیں۔ لازمی نہیں، ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ ہم ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہمارے پاس ڈیلی بیسس بہت ساری چیزیں آ رہی ہوتی ہیں جو ہم ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں ڈیلی بیسس کے اوپر۔ تو جس بندے نے کبھی کبھار کوئی چیز لینی یا سیل کرنی ہے، اس کے لیے پرابلم ہوتا ہے کہ وہ اس جگہ پہ ان کی انویسٹمنٹ نہ ہو جائے جہاں پہ وہ پھنس جائے، کل ان کے لیے وہ تکلیف دہ ثابت ہو، ان کے لیے وہ جو ہے نقصان دہ ثابت ہو۔ تو ان ساری چیزوں کو دیکھنے کے لیے ایک ڈیلر اسی لیے ہوتا ہے۔ اگر وہ اپنی کمیشن لیتا ہے تو وہ کمیشن اس کا لینے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ وہ کسی ایسی جگہ پہ ان کی انویسٹمنٹ کرواتا ہے جہاں پہ وہ سیکیور ہو، اور ہم ان کی باتوں کے ساتھ اور انہیں سامنے بٹھا کے یہ چیزیں بتاتے ہیں اس وقت بھی کہ آپ جہاں انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں یہ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ ہے، یہ شارٹ ٹرم نہیں ہے۔ تو پھر یہ تقاضا کر لینا کہ آپ نے میری اس جگہ پہ انویسٹمنٹ کروائی ہے جی پھنس گئی ہے، یہ ہو گیا ہے وہ ہو گیا ہے، تو یہ غلط بات ہوتی ہے۔ آپ کوشش کریں اگر آپ کے پاس زیادہ پیسے ہیں تو آپ آئیں، انشاءاللہ ہم آپ کو نامور پروجیکٹ کے اندر لے کے جائیں گے، جس کے اندر اگر آپ 6 ماہ کے اندر بھی سیل کریں گے تو انشاءاللہ ہم اپنے پلیٹ فارم سے آپ کو اس وقت اٹھائیں گے جب آپ پروفٹ کے ساتھ اٹھیں گے۔ ٹھیک ہے، آپ کو یہ کبھی انشاءاللہ یہ پوزیشن لاس والی نہیں آئے گی۔ اگر لانگ ٹرم پروجیکٹ میں آپ جاتے ہیں تو پھر آپ کو اس کے لیے ویٹ کرنا ہوگا۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا۔ مختلف پروجیکٹ کے حوالے سے میری جو ویڈیوز ہیں وہ اپلوڈ ہوتی رہتی ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ لوگ میرے چینلز کو دیکھتے ہیں اور آپ مجھے کمنٹس بھی کرتے ہیں۔ مجھے خوشی ہوتی ہے کہ آپ نے جو چیز محسوس کی، جو میرے سے کوئی غلطی سرزد ہوتی ہے یا جو میں چیزیں انکلوڈ نہیں کر سکتا، آپ اس کے لیے مجھے کہتے ہیں۔ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا فیوچر کے اندر اچھی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے میں کریٹ کروں اور اچھی ایسی جو ہے پروجیکٹ کے اوپر ہم جائیں تاکہ اس کے اندر آپ لوگوں کو بھی فائدہ ہو اور آپ ہماری ٹیم کا حصہ بنیں، ہم مل کے چلیں اور فیوچر کے اندر ہی انشاءاللہ ایک دوسرے کے ساتھ ایک اپنی ہمدردیاں ایک دوسرے کے ساتھ بانٹتے رہیں اور رزق ایک دوسرے کے ساتھ بانٹتے رہیں تاکہ فیوچر کے اندر ہم ایک دوسرے کے ساتھ بہتر طریقے سے جڑے رہیں۔ تو میں اپنے انہی الفاظ کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔